बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाजरीन, सबसे ज्यादा हॉट टॉपिक इस टाइम पर आईनी तरमीम है। आईनी तरमीम के लिए मुलाकातें भी हो रही हैं, मुसवदे भी आ रहे हैं और मुसवदा हमारे सामने भी आ चुका है। JUI का अलग मुसवदा है और हुकूमत की तरफ से अलग मुसवदा है, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अलग मुसवदा है। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी JUI से डिस्कस करने के बाद लेकर जाएगी हुकूमत के पास और ये डिस्कशन फिर वहां होगी। इसके साथ ही बाकी फरीक भी हैं, बाकी फरीक में MQM भी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी है। ये सारी की सारी जमातें अहमियत की हामिल हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक स्टेटमेंट आ गई है कि हमें मांगे तांगे के वोट्स नहीं चाहिए। अगर मांगे तांगे को वोट्स नहीं चाहिए तो इसके ऊपर डिबेट होगी और उसके साथ चीजें तब्दील होंगी। JUI ने एक चीज बड़ी वाज़ेह तौर पर कह दी है कि हम लोगों को आईनी अदालत नहीं, आईनी बेंच की तरफ जाना चाहिए और आईनी अदालत जो है वो अननेसेसरी है। कामरान मुर्तजा साहब ने क्या स्टेटमेंट दी है, हमने अपना डॉक्यूमेंट शेयर कर दिया है। हमारा पीपल्स पार्टी का या पाकिस्तान मुस्लिम लीग का उस ड्राफ्ट में बुनियादी बात चल रही है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के हवाले से चल। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अब हमने जब ड्यूरिंग द मीटिंग हमने पूछा है कि टोटल कितने केस हैं, वो डाटा तो वो चेक करवाइए, तो वो लेस देन 200 केसेज हैं, बल्कि 100 और 150 के दरमियान है वो केसेज, जिसके लिए एक नई अदालत प्रपोज की जाए। हमारा कहना ये है कि 100-150 केसेज के लिए इतना बड़ा सेटअप बनाना जो है वो मुनासिब नहीं है। आप बेंचेस बना लीजिए, हम बेंचेस पे ठहरे हुए हैं, वो कोर्ट पे। इस हवाले से ये बात भी आगे जो शिकवे के बाद जवाब शिकवा, क्योंकि इस बात को कहा जा रहा है कि बड़ी जल्दबाजी के अंदर ये आईनी तरमीम करने की कोशिश की जा रही है। इतनी भी क्या जल्दी है, जरा स्लो डाउन। 18वीं तरमीम किस तरह से की जा रही थी, 26वीं तरमीम को इतना तेजी से आगे लेकर जाने की क्यों कोशिश की जा रही है। तो आजम नजीर तार साहब कहते हैं कि 1 महीने से तो डिस्कशन चल रही है, 1 महीने से ये डिबेट चल रही है पब्लिक के लिए। कौन सी ऐसी चीज है जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है? अपने साथियों से कहूंगा जो अपोजिशन के भी दोस्त हैं, अपनी सजेशंस भी तो देना। सिर्फ तनकीद करने से मामला हल नहीं होगा। हमारा निजाम चौक हुआ पड़ा है, टेंडेंसी है तो वो किसी तरफ नहीं लग रही। फैसलों के ऊपर आपके सामने है किस तरह की तनकीद होती है। लिटरली ये सिचुएशन लगती है कि जैसे आइन को रीराइट किया गया। प्रेसिडेंट है के फैसले ने बहुत सारी चीजें वाजे की हैं। 51 को जिस तरह से इंटरप्रेट किया गया रिजर्व सीट्स में, आइन में जो टाइम लाइन्स दी हैं वो सारी रिवर्स कर दी गई। तो इन चीजों को बैठ के सोचना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इसके ऊपर जरा मुख्तलिफ मौक़िफ़ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ JUI के ड्राफ्ट के साथ तो कुछ जो है वो एक्सेप्टेबिलिटी उसकी रखती है, लेकिन दूसरी तरफ तो बिल्कुल भी नहीं। टाइम मांगा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, आपको याद होगा। आज क्या स्टेटमेंट्स आई हैं PTI की, सुने। की तरफ से जो ड्राफ्ट है इसकी काफी भी मिली है, JUI की तरफ से भी एक ड्राफ्ट की काफी मिली है। अफसर इस बात को कंसिडर करेंगे, आगे देखेंगे। ये हुकूमत का ड्रोन का हमला है जुडिशरी के ऊपर। इनका निशाना जो है वो अदालत है और ये अभी ड्राफ्ट अपने देख रहे हैं, आए बाएं शाएं कर रहे हैं। मसवदा इनके पास कुछ नहीं है। मसवदा मेरा ख्याल है कहीं पे छप रहा होगा, बन रहा होगा, डिस्पैच राइडर के जरिए आ रहा होगा, उसकी पटपटी किधर खराब हुई होगी, अभी तक किसको नहीं मिला। ये हालात है सितम जरीफ की। कोशिश ये हो रही है कि रबर स्टैम्प एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना दिया जाए और वो हम नहीं होने देंगे। अच्छा, दूसरी तरफ MQM की स्टेटमेंट आ गई है। फारूक सत्तार साहब कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को तो माना था, तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर तो ये बात थी कि एक अदालत बनेगी, अब ये तब्दीली क्यों? PMLN और पीपल्स पार्टी बहुत ज्यादा ओनरशिप के साथ इस आईनी तरमीम बिल के लिए वकालत कर रही है ना। शायद PTI हुकूमत में होती ना तो उसकी भी जरूरत इसी तरह के किसी बिल की होती। आईनी अदालत, वफाकी आईनी अदालत का क़याम हो या जुडिशल कमीशन में पार्लियामान के बालादस्ते के तकाजे के लिहाज से सेनेट और कौमी असेंबली का अरकान हो, तो PTI तो 100% इसके हक में है। उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में इसको सपोर्ट किया, लेकिन आज मुखालफत क्यों कर रहे हैं कि आज वो ये जरूरत महसूस करते हैं कि शायद उनके जो सियासी मफादात है उसको नुकसान पहुंचे। अच्छा, अब गवर्नर KPK ये फरमा रहे हैं कि मौलाना साहब जो हैं उनका वोट हुकूमती साइड पर होगा, कोलिशन साइड पर होगा। अब कोलिशन साइड पर कैसे होगा, कितनी तब्दीलियां करके होगा, ये एक अलग सवाल है। उसके साथ साथ मौलाना साहब की सियासत की भी तारीफ कर डाली है गवर्नर KPK। बहुत ज्यादा पूरी उम्मीद है मौलाना साहब का जो वोट है वो हमारे हक में होगा। PTI वाले बड़े शहर सपाटे कर रहे हैं, आ रहे हैं, दरबार पे हाजिर होते हैं। आज उनके पीछे नमाज भी पढ़ रहे हैं, उनके गोडे भी पकड़ रहे हैं, उनके पाँव भी पकड़ रहे हैं कि आप हमारे सियासी मसीहा हैं। पता नहीं कैसे आंखें मिलाते होंगे, काले चश्मे पहले शायद आंखें मिला लें। इसीलिए हम कहते हैं जमहूरियत बेहतरीन काम है कि मौलाना चुन चुन से बदले ले। अच्छा, वह एक तरफ आईनी तरमीम है तो दूसरी तरफ SCO की समिट है। SCO की समिट के हवाले से 15 अक्टूबर को जो एहतजाज की कॉल दी हुई है उसको भी अच्छा खासा तनकीद का निशाना बनाया है। एक तरह से पाकिस्तान मुखालिफ इसको करार दे दिया। ख्वाजा आसिफ साहब की बात सुनिए।
ایک ایسے موقع پہ جب 12-14 چیف ایگزیکٹو ملکوں کے وزرائے اعظم سربراہ جو ہیں وہ یہاں پہ آئے ہوں گے، اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے، پاکستان کو ساری دنیا کے سامنے شرمندہ کرنے کے لیے یہ اس کا سامان کر اس ملک کی عزت اور اس کی ساکھ وہ اول اور آخر ہماری ترجیح وہ ہے۔ ان کے ذہن میں پاکستان کا کوئی وجود نہیں ہے جس کے اندر عمران خان حکمران نہ ہو۔ یہ 9 مئی دوبارہ برپا کرنا چاہتے ہیں۔ عدالتوں کو یہ نظر نہیں آ رہا ہے یہ کیا کر رہا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ اور پاکستان کی سالمیت کے ساتھ، ان کو نوٹس لینا چاہیے اس بات کا۔ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی ANP کے ایمل ولی خان اور بہت سارے اور لیڈران یہ 15 اکتوبر کی جو احتجاج کی کال ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے خلاف بھی بات کر رہے ہیں۔ نہ صرف دوسرے لیڈران، پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لیڈران بھی اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں آف دا ریکارڈ، اور ڈویژن کی بات بھی ہو رہی ہے۔ عاطف خان صاحب نے بھی ڈویژن کی بات کر دی ہے۔ بہرحال سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیکرٹری جنرل ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، قانون دان بھی ہیں۔ بہت شکریہ سلمان صاحب، آپ نے جوائن کیا، اٹس اے پلیزر ہیونگ یو۔ سب سے پہلے تو یہ آئینی ترمیم والا معاملہ، چارٹر آف ڈیموکریسی پر سلمان اکرم راجہ صاحب آپ لوگوں نے یہ مانا تھا، ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے فاروق ستار صاحب کی بات بھی سنی کہ اس ٹائم پہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر یہ بات بڑی واضح طور پر تھی کہ سیپریٹ آئینی عدالت ہوگی، تب آپ نے مان لیا، آج آپ نہیں مان رہے۔ کس چیز سے اختلاف ہے، کس چیز سے اتفاق ہے؟ ابھی جو JUI کا مسودہ ہے، کیا اس سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آگے بڑھ سکتی ہے؟ ٹائم مانگا ہے، اس ٹائم کے اندر کوئی چیز تبدیل ہو سکتی ہے؟ نہیں، پاکستان تحریک انصاف نے کبھی چارٹر آف ڈیموکریسی کو پورا منوان نہیں قبول کیا ہوا۔ دیکھیں، یہ ایک چیز لکھ دی گئی تھی اس وقت مشرف دور تھا، اس وقت خیال یہ تھا کہ جو عدالتیں مشرف کے دور کی ہیں وہ تابع ہو گئی ہیں فوج کی خواہشات کی، ان عدالتوں سے آگے شاید بڑھنا چاہیے، تو یہ شاید اس وقت سوچ ہو۔ اب تو بالکل الٹ بات ہے، اب ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ چونکہ عدالتوں میں کچھ آزادی نظر آئی ہے، 8 جج صاحبان نے جو معاملہ تھا ریزروڈ سیٹس کا، اس میں ایک بہت تاریخی نوعیت کا اور صحیح آئینی طور پہ سٹینڈ لیا، تو اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ ان جج صاحبان کو سائٹ پہ کرنا ہے، ایک نئی عدالت بنا دی جائے جس میں نئے جج لگائے جائیں ہاتھ سے چن کر، اور اس عدالت کو ظاہر ہے کہ ایک تابع فرما بردار عدالت ہوگی، اس سے وہ سب کام لیے جائیں جو سپریم کورٹ سے وہ نہیں لے سکے، وہ خواہ سویلینز کا ملٹری کورٹس کے آگے ٹرائل کا معاملہ ہو، وہ خواہ کسی پارٹی کو ختم کرنے کا معاملہ ہو، وہ ریزروڈ سیٹس کا معاملہ ہو، تمام وہ معاملات جن سے ہمارے آئینی اور جمہوری نظام کا حلیہ بگاڑا جا سکتا ہے، ان اقدامات کے لیے اس عدالت کو نظر یہی آ رہا ہے کہ استعمال کیا جائے گا۔ تو بالکل اس کی جو نیت ہے وہ بھی غلط ہے، اس کی کوئی ضرورت نظر نہیں آتی۔ جو جواز دیا جاتا ہے کہ عدلیہ پر بوجھ بہت ہے تو وہ تو ختم ہو جاتے ہیں اگر آپ ایک آئینی بینچ بنا دیں، جو JUI کا پروپوزل ہے، آپ آئینی بینچ بنائیں، ججوں کی تعداد بڑھا دیں، باقی 17 جج ایک طرف بیٹھے، 5 جج آئینی مقدمے سنیں۔ آپ وہ JUI والا سجیشن ہے کہ آئینی بینچ بنا دیں، آئینی عدالت قبول نہیں ہے، آپ JUI کے موقف سے اگری کرتے ہیں in other words؟ جی، اور یہ موقف وکلاء کا بہت سالوں سے ہے۔ یہ انڈیا میں 10 سال پہلے آئینی بینچ بنا، پاکستان میں مختلف وکلاء کی تنظیمیں عرصے سے یہ بات کر رہی ہیں کہ ایک آئینی بینچ ہونا چاہیے، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ لہٰذا آئینی بینچ اگر بنتا ہے تو تمام جو جواز پیش کیا جاتا ہے آئینی عدالت کا وہ پورا ہو جاتا ہے، اس بینچ میں آپ ہر صوبے سے بے شک ایک جج بٹھا دیں، یہ بھی ممکن ہے، لیکن یہاں نیت یہ نہیں ہے، یہاں نیت یہ ہے کہ ایک نیا کورٹ بنایا جائے، نئی عدالت بنائی جائے جس میں چن کے جج بٹھائے جائیں۔ میں نیت پہ آتی ہوں، انما الاعمال بالنیات، میں نیت کے اوپر آتی ہوں، نیت پہ بعد میں بات کرتے ہیں، لیکن آپ لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف نے یہ نیت کو چھوڑ دیں، دیکھیں نیت چھوڑ دیں، جو اس کا اثر ہوگا نا اس عدالت کا جو بنائی جا رہی ہے وہ یہی ہوگا، کیونکہ اس میں لکھ دیا گیا ہے کہ جج جو ہے چیف جسٹس جو ہے وہ وزیر اعظم مقرر کرے گا، اور اس کے بعد وہ چیف جسٹس جو ہے دیگر ججوں کو مقرر کرے گا، تو اس میں نیت کی تو بات ہی نہیں ہے، صاف سطح پہ نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ آپ نیت کی بات کر رہے تھے اس لیے میں کہہ رہی تھی کہ نیت کی بات ذرا بعد میں کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ 31 اکتوبر تک اس کو ڈیلے کر لیتے ہیں اور 31 اکتوبر تک اس معاملے کو آپ نہ لے کر آئیں۔ 31 اکتوبر تک کیا چیز تبدیل ہو جائے گی، یا پاکستان تحریک انصاف کو یہ جو آئینی ترمیم ہے اگر JUI کی بات مان لی جاتی ہے تو یہ ایکسیپٹیبل ہو جائے گی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف بھی پھر اس کی فیور میں ووٹ کرنے کی طرف آ جائے گی؟ JUI کا تو مسودہ یکسر مختلف ہے نا، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے جو یہ حکومت کی طرف سے یا مقتدرہ کی طرف سے جو مسودہ دیا جا رہا ہے، اس میں تو بات ہو رہی ہے آئینی بینچ کی، اس میں آرٹیکل 8 کو نہیں چھیڑا جا رہا، آرٹیکل 199 کو نہیں چھیڑا جا رہا، بنیادی حقوق کے حوالے سے کوئی قدغن نہیں لگائی جا رہی، اس میں ملٹری کورٹس کا ذکر نہیں کیا جا رہا۔
ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نیک نیتی سے اگر ایک آپ نے آئینی ترمیم کرنی ہے تو جلد بازی کیا ہے؟ آپ کیوں چاہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے وہ ترمیم ہو، 25 اکتوبر سے پہلے اس کے بعد نہ ہو؟ اپنی نیک نیتی کا آپ اظہار کیجئے، کہیے کہ ہم کر لیں گے، 2 ہفتے بعد کر لیں گے، 3 ہفتے بعد کر لیں گے۔ کیوں یہ 25 اکتوبر کی تاریخ آپ کے لیے اتنی اہم ہے؟ اسی سے نظر آتا ہے کہ آپ کی نیت کچھ اور ہے۔ آپ چاہتے یہ ہیں کہ طول دیا جائے ان ججوں کو۔ مائی کوشچن از کہ حکومت کی یہ نیت ہے کہ موجودہ چیف جسٹس کے ہوتے ہوئے یہ ترمیم کر لی جائے، تو پاکستان تحریک انصاف کی 31 اکتوبر تک ڈیلے کی نیت یہ ہے کہ یہ چیف جسٹس چلے جائیں اور اس کے بعد یہ کی جائے؟ نہیں، ہم تو کہتے ہیں اس پارلیمان کو استحقاق ہی نہیں ہے، یہ فارم 47 والی پارلیمان ہے، کسی آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے، ملک ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، اب جو آئین ہے اس پر عمل کریں، اسی پہ عمل نہیں ہوتا، جو قوانین ہیں ان پہ عمل نہیں ہوتا۔ یہ اگر آپ نے کوئی اصلاحات کرنی ہے تو آپ ایک مسودہ لگا دیجئے ویب سائٹ پہ، پاکستان کی عوام کو، انٹلیکچوئلز کو، اساتذہ کو، طالب علموں کو اس پہ اظہار خیال کرنے دیجئے، سال بعد دیکھیں گے۔ جلدی کیا ہے؟ کیوں آپ اتنی جلد بازی میں یہ کرنا تو یہ جو 31 اکتوبر کی تاریخ آپ نے مانگی ہے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ اس سال کی 31 اکتوبر کی بات نہیں کر رہے، آپ اگلی سال کی 31 اکتوبر کی بات کر رہے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب، اس بات سے تو میں بالکل متفق ہوں کہ اس کے اوپر پراپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ کسی نے 31 اکتوبر کی بات نہیں کی، مجھے نہیں پتا 31 اکتوبر کی جو ڈیٹ ہے یہ کہاں سے آئی ہے، آپ کیوں اس کا اعادہ کر رہی ہیں؟ ہم نے 31 اکتوبر کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ یہ پارلیمانی کمیٹی میں بات ہوئی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایسی بات ہوئی ہوگی، عمر لیکن ایوب اس کا صاحب نے کوئی بات تعلق نہیں۔ مقصد اس کا کہنے کا صرف یہ ہے کہ 25 اکتوبر کو کیوں آپ نے اتنا ایک اہم دن بنایا ہوا ہے، اس سے آگے جانے دیں اس بات کو۔ 25 اکتوبر از اے کٹ آف ڈیٹ، اس کے بعد ایک پی سال ٹی آئی کو آگے یہ ایکسیپٹیبل ہے اگر بینچ ہو اور نہیں عدالت ہے ایکسیپٹیبل۔ ہم کہہ رہے ہیں نہیں ہے ایکسیپٹیبل حکومت کا مسودہ، ہم جے یو آئی کے مسودے کی بات کر رہے ہیں، اس پہ بات ہو سکتی ہے۔ گاٹ یور پوائنٹ۔ اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ ایک پوائنٹ تو بڑا ویلڈ بہت ساری جماعتوں کا نظر آ رہا ہے، اپوزیشن کی جماعتوں کا، کہ وزیر اعظم لگائیں گے چیف جسٹس کو اس عدالت کے اندر، وہ چیف جسٹس آگے کے ججز کو سلیکٹ کریں گے، تو یہ تو پھر پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہو جائے گی عدلیہ کے اندر۔ میرا سوال یہ ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ آپ اس ٹائم پر پی ٹی آئی میں نہیں تھے، لیکن سنس ناؤ یو آر دا سیکرٹری جنرل ایٹ اے ویری امپورٹنٹ پوزیشن، تو اس لیے میں یہ سوال آپ سے کروں گی کہ کیا یہ اس ٹائم کی عدالت کے لیے بھی یہی بات آپ لوگوں کی طرف سے آتی جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو رہا تھا اور رات کو 12 بجے عدالت کھلی تھی؟ کیونکہ ایک امپریشن یہ آ گیا ہے کہ سیاسی جماعتیں ایک سرٹن سٹینس تب لیتی ہیں جب وہ اپوزیشن میں ہوں، حکومت میں سٹینس یکسر مختلف ہوتا ہے۔ سمپل سا سوال۔ نہیں بالکل کوئی میری نظر میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ ان دونوں باتوں میں مماثلت کیا ہے، عدالتوں کا دیر سے کھلنا اور اس ترمیم کا ہونا۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اصول کی بات ہے وہ ہونی چاہیے۔ دیکھیں، رات کو اگر عدالت کھلی تھی تو اس لیے کھلی تھی کہ روکا جائے ایک عمل کو جو عدالت کی نظر میں غیر آئینی تھا، تو وہ تو آئین کے حق میں کھلی تھی نا عدالت، تو اس لیے مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ اس بات کا اس آئینی ترمیم اور اس آئینی ترمیم کے ذریعے ایک نئی عدالت کے قیام سے کیا تعلق ہے۔ عدالتوں کو کھلنا چاہیے جب ضرورت ہو، جب نظر آئے عرض یہ ہے کہ میں مماثلت اس لیے کر رہی تھی، کسی برے کام کو روکا جا سکے۔ میں مماثلت اس لیے کر رہی تھی بیکاز ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس ٹائم پہ عدالت کھلنے کے اوپر سوال اٹھایا جاتا تھا، اور اس ٹائم پر عدالت کو اپنے پیرامیٹرز میں رہنے کے لیے بات کی جاتی تھی کہ عدالت شوڈ سٹے ان دا پیرامیٹرز۔ اب یہ والی جماعتیں حکومت میں آئی ہیں تو یہ کہہ رہی ہیں عدالت شوڈ سٹے ان دیئر پیرامیٹرز، تو یہ میں جاننا چاہ رہی تھی کہ حکومت میں آ کر سٹینس ڈفرنٹ کیوں ہو جاتا ہے۔ لیکن آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اس ٹائم پر عدالت ایک غیر آئینی کام کو روکنے کے لیے کھلی تھی، سو اس ٹائم پر پی ٹی آئی کی طرف سے غیر آئینی کام ہو رہا تھا۔ از دیٹ واٹ یو آر سیئنگ؟ یہی استدعا کی گئی تھی نا کہ یہ جو ہے غیر آئینی کام ہے، لہٰذا اس کو روکا جائے، تو عدالت نے سن لیا معاملہ۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی شکایت آتی ہے عدالت کے سامنے کہ ایک غیر آئینی کام ہو رہا ہے تو اس شکایت کو عدالت کو جلد از جلد سننا چاہیے۔ اصول کی بات تو یہی ہے، اور تو کوئی اس میں اصول کی بات I have to agree with you 100% over here۔ غیر آئینی کام ہو یا کوئی چیز ماورائے قانون اور آئین ہو، اس کو روکنا چاہیے۔ سلمان اکرم راج صاحب، انفارچونیٹ بات ہے لیکن بات سچ ہے کہ اس ٹائم پر ایک ڈویژن کا امپریشن کریٹ کیا جا رہا ہے، یا وہ ڈویژن ہے بھی موجود کہ ہر جماعت نے اپنے اپنے فیورٹ ججز پکڑ لیے ہیں۔ یہ بات کتنی ڈینجرس ہے عدلیہ کے ادارے کے لیے، اور وہ جو جسٹس ڈسپینس کیا جائے اس کے لیے، چاہے وہ آپ کی طرف سے امپریشن ہو یا حکومت کی طرف سے امپریشن ہو۔
یہ دیکھیں ڈینجرس نہیں ہے، یہ ہوتا ہے دنیا کے ہر ملک میں ہوتا ہے جہاں عدالت کے پاس جوڈیشل ریویو کی طاقت ہو، کہ لگتا ہے کہ کچھ جج صاحبان ایک موقف کی تائید کرتے ہیں۔ امریکہ میں کھل کے یہ ہوتا ہے، کچھ جج وہاں سپریم کورٹ میں ڈیموکریٹک صدور کے لگائے ہوئے ہیں، کچھ جج وہاں ریپبلکن پارٹی کے صدور کے لگائے ہوئے ہیں، بڑے بڑے جو ان کے وہاں معاملات ہیں، ابارشن کا معاملہ ہو، گن کنٹرول کا معاملہ ہو، اس پہ وہاں جو تفریق ہوتی ہے وہ تقریباً پارٹی لائن کے حساب سے وہاں ہو جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ بٹ سلمان صاحب، امریکہ کے اندر ججز الیکٹ ہوا کرتے ہیں، ہمارے یہاں ججز الیکٹ نہیں ہوتے، وہاں کا سسٹم الگ ہے۔ نہیں، سپریم کورٹ میں نہیں الیکٹ، سپریم کورٹ میں الیکٹ نہیں ہوتے، لیکن باقی سارے ججز الیکشن ہوتے ہیں ان کے بعد۔ ہم سپریم کورٹ کی بات کر رہے ہیں نا، دیکھیں ہم بات سپریم کورٹ کی کر رہے ہیں نا، اس وقت سپریم کورٹ کی آپ بات کیجئے، سپریم کورٹ کی سطح پہ صدر جو ہے وہ جج لگاتا ہے، پھر سینٹ ان کی ایک طرح کی ہیئرنگ کرتی ہے، اور عام طور پہ صدر کے لگائے ہوئے جو جج ہیں وہ لگ جاتے ہیں، تو وہاں پہ ایک تفریق ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ کوئی آئینی معاملہ سامنے آتا ہے، اس آئینی معاملے پہ ظاہر ہے کہ ایک طرف کی رائے بھی ہو سکتی ہے، دوسری طرف کی رائے بھی ہو سکتی ہے۔ جب کچھ جج صاحبان ایک رائے لے لیتے ہیں اور وہ رائے ایک جماعت یا ایک جو سیاسی تفریق ہے اس میں ایک فریق کے حق میں جاتی نظر آتی ہے، تو کہا جاتا ہے کہ یہ جج اس کے حمایتی ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جو آپ نے مثال دی کہ رات کو عدالت کھلی، اس وقت تو پی ٹی آئی کے خلاف وہ عدالت کھلی تھی، پی ٹی آئی نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، عدالت کھلی رات اور کہا کہ نہیں یہ ووٹ ہوگا، اس ووٹ کو کراؤ، وہ تو وہی جج صاحبان تھے، عمر بندیال صاحب، رجاز الاحسن صاحب اور منیب اختر صاحب، جن کو بعد میں کہا گیا کہ یہ پی ٹی آئی کے طرفدار ہے۔ میں آپ کو بتا یہ رہا ہوں کہ یہ غلط ایک تاثر ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ مختلف جج صاحبان اپنے فقہی آپ کہہ لیجئے یا جورسٹک رویوں کی وجہ سے کچھ فیصلے کرتے ہیں، بعض اوقات نظر یہ آتا ہے کہ وہ فیصلے ایک جماعت کے حق میں ہیں اور ان پہ ایک ٹائٹل یا ایک چھاپ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ اس جماعت کے ہم خیال ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ کسی بھی جج کے کیریئر کو دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ مختلف مقدموں میں دوسری طرف کھڑے ہوئے تھے جہاں آپ سمجھتے ہیں انہیں نہیں کھڑا ہونا چاہیے۔ آخری سوال ہے ججز کے حوالے سے، اینڈ آئی ایم ناٹ آسکنگ دس ٹو یو ایز اے پی ٹی آئی لیڈر، آئی ایم آسکنگ دس ٹو یو ایز اے لائر، بیکاز ابھی آپ نے ایک پوائنٹ ریز کیا ہے کہ امریکہ کے اندر سپریم کورٹ کے ججز صدر کی طرف سے رکھوائے جاتے ہیں، اور یہاں سپریم کورٹ کے ججز کا سینیورٹی بیسس کے اوپر رکھا جاتا ہے۔ وہاں جہاں کانسٹیٹیوشنل عدالت بنانے کی بات کی جا رہی ہے اور وہاں پرائم منسٹر کے تھرو رکھوانے کی بات کی جا رہی ہے جج کو، امریکہ کے اندر وہ طریقہ ٹھیک ہے، پاکستان میں وہ غلط ہے؟ مجھے اس کے اوپر ذرا سا ایز اے لائر مجھے تھوڑی سی ایکسپلینیشن دے دیجیے گا سلمان صاحب۔ دیکھیں نہیں ٹھیک، امریکہ میں یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہر بڑے مقدمے میں سیاسی جماعتوں پہ وہاں تفریق ہو جاتی ہے، وہاں پہ بھی اس کو صحیح نہیں سمجھا جا رہا، اور بہت عرصے سے وہاں بھی بحث ہے کہ کوئی اور طریقہ ہونا چاہیے، لیکن بہرحال ان کا ایک نظام ہے، وہ پریزیڈنشل نظام ہے، وہ پریزیڈنٹ سینٹرک نظام ہے، ہمارا نظام وہ نہیں ہے۔ ہم اپنے پچھلے 20 30 40 سال کے تجربے کی بنیاد پر یا 77 سال کے تجربے کی بنیاد پر ایک جگہ پہنچے ہیں۔ ہم نے الجہاد ٹرسٹ کا مقدمہ کیا 1996 میں، اس میں ہم نے طاقت وزیر اعظم سے لے کر کہا کہ یہ کنسلٹیٹو پروسیس کے پاس جائے گی، پھر ہم نے 18ویں ترمیم کی، اس میں ہم نے ایک جوڈیشل کمیشن بنایا، پارلیمنٹری کمیٹی بنائی، پھر 19ویں ترمیم کے ذریعے ہم نے پارلیمنٹری کمیٹی کی طاقت کو کم کیا۔ اب میں سمجھتا ہوں اس طاقت کو بڑھنا چاہیے، لیکن وہ فرد واحد کے ہاتھ میں نہیں جانی چاہیے۔ ہماری پوری جو ایک تگ و دو ہے پچھلے 30 40 سال کی، یہ عدالت اس کی نفی کر رہی ہے، یہ کہہ رہی ہے کہ آج جج جو ہیں محض ایک شخص لگائے گا اور یہ جج اگلے 10 12 سال رہیں گے۔ آج 54 55 سال کی عمر کا ایک جج لگتا ہے جس نے 68 سال کی عمر میں ریٹائر ہونا ہے، تو اگلے 12 13 سال پورا جو ہمارا آئینی قانونی نظام ہے، عدالتی نظام ہے، اس کو یہ ایک نئی شکل دینے کی بات ہے۔ گاٹ یور پوائنٹ۔ نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، اینڈ دس از پیورلی پولیٹیکل۔ 15 اکتوبر کو پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دی ہے، کیا اگر حکومت ریچ آؤٹ کرے بات کرنے کے لیے تو یہ احتجاج کی کال واپس لی جا سکتی ہے؟ ایک ایسے دن پر، اسی کے ساتھ ایک سوال، ایک ایسے دن پر جہاں ایس سی او سمٹ کا آغاز ہے، کانفرنس کا آغاز ہے، اس دن احتجاج کی کال دینا کیا درست ہے؟ آپ کے اس ٹائم پر بظاہر جو اعلی نظر آ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب پارلیمنٹری میٹرز کے اندر، وہ بھی اس چیز کو درست نہیں سمجھ رہے۔ دیکھیں درست اس لیے ہے کہ ہمارے لوگوں کو بدستور اغوا کیا جا رہا ہے۔ کچھ اگر خیال تھا ایس سی او کا، ملک کی عزت کا،
तो ना ये काम करें ना। आज दिन तक हमारे लोग हर रोज अगवा हो रहे हैं। इंतजार पंजोता एडवोकेट को अगवा हुए 3 दिन हो गए हैं, 4 दिन हो गए हैं। हमारे MNAs के घर तोड़े जा रहे हैं, बीवियों बच्चों को मारा पीटा जा रहा है। आपको नजर नहीं आ रहा कि सतह के नीचे क्या हो रहा है? ऊपर हमने मेकअप करके एक खूबसूरत इस्लामाबाद बनाया हुआ है और उसके नीचे एक बदसूरती का एक रेला जो है वो बह रहा है, बदबू का रेला बह रहा है। उसको तो आप ठीक कीजिए। हम कह रहे हैं इमरान खान से सिर्फ उनके डॉक्टर को मिलने दो। 3 अक्टूबर आखिरी उनसे मुलाकात हुई। हर जेल मैनुअल के उसूल के बरखिलाफ आपने मना कर दिया कि किसी की मुलाकात नहीं होगी, ना डॉक्टर की, ना फैमिली की, ना वकील की। 19 अक्टूबर तक 16 दिन का अरसा एक मुल्क का अहम तरीन सियासी लीडर जो है उसको आपने काल कोठरी में डाला हुआ है। उनको शिकायत भी हैं सेहत के हवाले से, हम जानते हैं उनको सख्त तकलीफ थी कान में, और इस सब के होते हुए आपने मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया। हमने सिर्फ ये इस्तदा की कल कि उनके डॉक्टर को उनसे मिलने दो। शौकत खानम के जो MS हैं कतन वो सियासी शख्सियत नहीं है, वो जाकर उनका मायना करेंगे, हमें शायद तसल्ली हो जाए उससे कि उनकी सेहत तो कम से कम ठीक है। अगर डॉक्टर की मुलाकात करा दी जाती है सलमान अकरम राजा साहब, तो डॉक्टर की मुलाकात के बाद ये 15 अक्टूबर का जो एहतजाज है ये मौखर हो जाएगा? हम गौर कर सकते हैं, फिर हम बिल्कुल गौर कर सकते हैं। देखिए, हम किसी सूरत मुल्क को कोई ठेस नहीं पहुंचाना चाहते, लेकिन जो मुल्क की बदसूरती है उसको आप मेकअप करके छुपा नहीं सकते। यह है मुल्क की बदसूरती कि एक शख्स को डॉक्टर से मिलने नहीं दिया जा रहा। ये हर एक को पता होना चाहिए कि किस किस्म के मुल्क में वो कॉन्फ्रेंस करने आ रहे हैं। हम इस बात को नहीं छुपाएंगे। ये बदसूरती अगर मौजूद है तो ये रहेगी। हमने ये बदसूरती पैदा नहीं की। यूजुअली अपनी डर्टी लॉन्ड्री दूसरों के सामने नहीं लेकर आई जाती। क्यों नहीं? बिल्कुल करनी चाहिए। जब आप लोगों के बच्चों को मार रही हैं, पीट रही हैं, ख्वातीन की हुर्मत नहीं है, जब आप मेरी बात सुन लीजिए, मैं सुन ली आपकी बात। ये कोई डर्टी लॉन्ड्री की बात नहीं है। आपने मुल्क में एक सैलाब बर्पा किया हुआ है बदतमीजी का। आपने आइन और कानून की धज्जियां बिखेरी हुई हैं और आप कहते हैं सब अच्छे बच्चे बन के सो दैट वुड जस्टिफाई कि आप इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर को इनवाइट कर ले सलमान अकरम राजा साहब। आपने उसको डिनाई कर दिया, लेकिन एक अहम ओहदेदार ने इनवाइट किया था। और आप डर्टी लॉन्ड्री जो है वो बात थी। हमने उस बात की तरदीद की है। किसी फॉरेन मिनिस्टर को इंडिया के या किसी और मुल्क के हम नहीं बुला रहे। वो एक गलत जुमला था जो उनसे अदा हुआ। ये कोई पार्टी की पॉलिसी नहीं है, लेकिन हम ये बिल्कुल आवाज उठाएंगे अगर हमारे लोगों को अगवा किया जाता रहेगा तो इसके ऊपर कोई हॉलीडे नहीं होगा कि हम चुप करके बैठ जाएं और 19 दिन पॉसिबिलिटी है कोई मौखर करने की, ना हो, लेकिन कोई कंफर्मेशन इस टाइम पर नहीं है। एम आई करेक्ट? कोई शराफत की बात करे ना हमसे, कोई शराफत की, आइन की, कानून की बात करे तो बिल्कुल हम जवाब देंगे। सलमान साहब, आगे से रिस्पॉन्स भी शराफत वाला आएगा? पहुंचाना चाहते बिल्कुल आएगा, लेकिन अगर हमारे साथ इसी तरह बर्बरियत और सफाकियत का सलूक हुआ तो फिर आप क्या तवक्को करती हैं? ये कहना कि कोई अंग्रेजी का जुमला है, लेट्स नॉट हैंग आउट डर्टी लॉन्ड्री, ये बात इंसानियत की है, इंसानों की जिंदगी की है। लोगों की जिंदगियां इस वक्त खतरे में हैं। खुदा के लिए आप समझें हम किस दौर को गुजर रहे हैं। हमें पता नहीं इंतजार पंजोता जिंदा है कि नहीं जिंदा। हम खामोश बैठे रहेंगे 19 दिन? उसकी जिंदगी को दाव पर लगाएंगे हम बिल्कुल बोलेंगे। इमरान खान की बहनें कहां हैं, उनके साथ क्या हो रहा है, हम बात करेंगे। कोई SCO कॉन्फ्रेंस हमारे रास्ते में नहीं आएगी। हमारे साथ शराफत का सलूक किया जाए। अच्छा, फिर गवर्नमेंट अगर आगे से हेवी हैंडेडनेस करती है हमारे साथ, तो फिर क्या रिस्पॉन्स होगा? अगर हेवी, एक तो हमने शराफत वाली बात कर ली, अगर शराफत होती है तो उसके बाद डिले हो जाएगा। अगर हेवी हैंडेडनेस होती है देन व्हाट? ये हुकूमत की जिम्मेदारी होगी ना। हैवी हैंडेडनेस क्या होगी? मारेंगे लोगों को, शेल मारेंगे, गोलियां मारेंगे, ये तो करते ही है ना वो। चलिए, अच्छा, लास्ट क्वेश्चन। आतिफ खान साहब ने कहा है कि लैक ऑफ लीडरशिप था। अली अमीन गंडापुर साहब ने लैक ऑफ लीडरशिप शो की पार्टी के अंदर इस टाइम पर। एज ऑफ नाउ आई एम अ विटनेस टू मेनी ऑफ योर लीडर्स टेलिंग दिस कि डिवाइड है। एक तो 15 अक्टूबर के इस एहतजाज पे भी डिवाइड है, ओवरऑल स्ट्रैटेजी पे भी डिवाइड है। ये डिवाइड कहीं इस नहज तक तो नहीं पहुंच रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अभी एक लीडर सामने उठ के बोले हैं, मल्टीपल लीडर सामने आ जाएंगे? सलमान अकरम राजा साहब, हाउ आर यू गोइंग टू यूनाइट PTI? नहीं, मेरा नहीं ख्याल, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। अंदरूनी गुफ्तगू हो सकती है, किसी के पास मालूमात ज्यादा होती हैं, किसी के पास मालूमात कम होती हैं। जो आतिफ साहब ने कहा मैं उससे इत्तफाक नहीं करता, लेकिन बहरहाल गुफ्तगू होती रहती है। लेकिन इसमें कोई ऐसी डिवाइड नहीं है कि वो स्ट्रेटेजिक लेवल पे या टैक्टिकल लेवल पे डिवाइड हो, ऐसा नहीं होगा। सो PTI स्टैंड्स यूनाइटेड एज ऑफ नाउ। वो जो सारी गुफ्तगू हो रही है कि 2 टोले हैं, 2 धड़े हैं, दोनों के मकासद डिफरेंट है, वो फजूल गुफ्तगू है। ठीक है।
ٹھیک ہے، فضول گفتگو ہے. بعض لوگوں کی خواہش ہے, کوشش ہے, یوٹیوب پہ بھی کوشش ہے کہ یہ ایک تاثر پیدا کیا جائے, لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. گاٹ یور پوائنٹ. سلمان اکرم راج صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام, پلیزر ہیونگ یو. اسی کے ساتھ بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد بات کریں گے مرتضی وہاب صاحب اور کامران مرتضی صاحب کی گفتگو چل رہی ہے, مسودے شیئر ہو رہے ہیں, اس کا کیا بنا. بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین, اس ٹائم پر سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ایک تو ایس سی او کی کانفرنس ہے, تو دوسری طرف آئینی ترمیم ابھی بھی چل رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے, جیسے میں تھوڑی دیر پہلے بریک سے پہلے بھی عرض کر رہی تھی, 31 اکتوبر تک کے لیے ٹائم مانگ لیا ہے. اب 25 از دا کٹ آف ڈیٹ, 25 کو سی جے پی چینج ہو جائیں گے. مرتضی وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مرتضی وہاب صاحب اور کامران مرتضی صاحب اس سارے ایفرٹ کے اندر پیش ہیں. سب سے امپورٹنٹ لوگ اگر سمجھے جائیں تو آئی وڈ ناٹ بی رانگ. مرتضی وہاب صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. ایک تو یہ بتائیے گا کہ مسودوں کے ایکسچینج کے بعد ایک جو پوائنٹ آف ڈفرنس آیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے آئینی عدالت نہیں چاہیے, ہمیں آئینی بینچ چاہیے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی بشمول آپ کے اتحادیوں کے اس بات پر اگری ہو جائے گی, اور اگر نہیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیسے رام کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں انیکا, پالیٹکس از دی آرٹ آف پاسبلٹیز. آپ نے کہا کہ یہ ڈفرنس ہے, میں ڈفرنس کی بات نہیں کروں گا, میں اتفاق کی بات کروں گا کہ ہر سیاسی جماعت جو ہے وہ اس بات پر اتفاق کرتی ہے کہ ملک کا جو یہ نظام ہے یہ اس طریقے سے نہیں چل سکتا, اس کے اندر اصلاحات کی بہت گنجائش ہے اور وہ اصلاحات پارلیمان کو لانے کی ضرورت ہے. لیکن وہ کس طریقے سے اصلاحات لانی ہے, وہ پروپوزل کیا ہوگا, اس کے ٹرمز کنڈیشنز کیا ہوں گے, اس کے اوپر مختلف سیاسی جماعتوں کی مختلف آرا ہے, جس کو پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے کہ ریکنسائل کر لے. پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ چونکہ ہم سب متفق ہیں اس بات پہ کہ مسائل کا حل تلاش کرنا پارلیمان کی بنیادی ذمہ داری ہے اور پارلیمان کا بنیادی کام یہی ہے, اور ہم مطمئن نہیں ہیں اس موجودہ نظام سے, تو ہم نے ایک اپنا پروپوزل دیا ہے. اس کے جواب میں جے یو آئی کا ایک اپنا پروپوزل ہے, مسلم لیگ نواز کا ایک اپنا پروپوزل ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ تمام لوگوں کے ساتھ انگیج کریں, اور انگیج کرنے کے بعد جتنا ریکنسائل کر سکتے ہیں وہ ریکنسائل کریں, تاکہ ایک ون ون سچویشن ہو کہ ٹارگٹ جو ہے کہ یہ جو بیک لاگ ہے کیسز کا یہ ختم ہو سکے, جو اپوائنٹمنٹس کا جوڈیشری میں پروسیس ہے وہ ٹرانسپیرنسی کے ساتھ, فیئرنیس کے ساتھ یہ کون سی ٹرانسپیرنسی ہے کہ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل عدالت کو جو ہے وہ اس کے چیف جسٹس کو وزیر اعظم لگائیں گے, صدر لگائیں گے, یہ کون سی ٹرانسپیرنسی ہے؟ اس کے اندر تو پولیٹیکل میلس آ سکتی ہے نا, اگر کسی کی انٹینٹ صحیح نہ ہو, وزیر اعظم تو کوئی بھی ہو سکتے ہیں, تو یہ تو پولیٹیکل سائڈ پر چلی جائے گی یہ حکومت. یہ کیسی ٹرانسپیرنسی؟ انیکا, اس کا میں ویسے جواب دیتا ہوں آپ کو, لیکن میں ایک سوال کاؤنٹر آپ سے پوچھتا ہوں, وزیر اعظم کیا برا آدمی ہوتا ہے؟ ناٹ ایٹ آل, لیکن اس کے اندر پولیٹیکل انوالومنٹ آ جائے گی. نہیں, میری بات سننا, یہ مجھے سمجھ نہیں آتا. روز عدالت کہتی ہے حکومت ایسے چلے گی, کہتی ہے کہ نہیں کہتی؟ کیا حکومت کھڑے ہو کے کہنا شروع کر دے کہ عدالت ہمارے معاملات میں انٹرفیئر کر رہی ہے؟ مرتضی وہاب صاحب, کیا نہیں کہتی رہی حکومت پارلیمنٹ میں؟ کہتی رہی ہے حکومت کہ عدالت یہ کام کرے, عدالت کی یہ ریڈ لائنز ہیں. کیا حکومت نے کہہ دیا عدالت کو, جب عدالت نسلا ٹاور گرا رہی تھی کراچی میں, تو کیا حکومت نے منع کر دیا؟ پوری سمجھانے کی کوشش کی کہ سر یہ نہ کریں, لوگ رہتے ہیں وہاں پہ, لیکن انہوں نے ہماری بات نہیں مانی. گجر نالے پہ, محمود آباد نالے پہ, اورنگی نالے پہ آ کے انہوں نے کہا گرا دو بھائی, گراؤ, ختم کرو. ہم نے پوری کوشش کی کہ عدالت کو قائل کرے, قائل نہیں کر پائے, آخر میں عدالت کا فیصلہ ماننا پڑا نا. یہ نسلا ٹاور, لیکن یہ نسلا ٹاور, گجر نالا, ان کی بیسس کے اوپر ہم یہ کہیں کہ ٹھیک ہے کانسٹیٹیوشنل عدالت کا جو سربراہ ہے لیٹ می بلڈ مائی وہ پولیٹیکل شخص لگا دے. ایبسلیوٹلی غلط. اگر کسی سیاسی آدمی کو جو اہل نہیں ہے جج بننے کا اس کو جج بنایا جا رہا ہے تو غلط ہوگا. پیپلز پارٹی کبھی اس کا حصہ نہیں بنے گی. لیکن یہ کہہ دینا کہ وزیر اعظم یہ کام نہیں کر سکتا یا صدر یہ کام نہیں کر سکتا, میں بڑے احترام سے اس پر اختلاف کرتا ہوں. پاکستان کی تاریخ کا سب سے قابل احترام جج جو ہے نا وہ جسٹس کورنیلیس صاحب تھے, جسٹس دوراب پٹیل صاحب تھے, فخر الدین جی ابراہیم صاحب تھے, اجمل میاں صاحب تھے, جسٹس وحید الدین, جسٹس وجی الدین صاحب تھے.
इनको किसने अपॉइंट किया था? अच्छा, मेरा सवाल है मुर्तजा साहब, मुझे मेरा कंप्लीट कर ले। मैं गुजारिश ये करना चाह रहा हूं कि ये जो बार बार सियासतदानों को गलत कॉन्टेक्स्ट में पेश किया जाता है ना, तो हम फैसला कर लें, फिर अच्छे लोग सियासत में शायद नहीं आएंगे। फिर अमेरिका के जजेस को अमेरिका का सदर लगाता है, वहां का चीफ जस्टिस नहीं लगाता। अमेरिका की बहुत सारी चीजें हम फॉलो कर सकते हैं, लेकिन हम वो नहीं करते। लेकिन जहां हमें चीज सूट करती है, मुर्तजा वहाब साहब थोड़ी देर पहले सलमान अकरम राजा साहब भी इसकी मिसाल दे रहे थे, आप भी दे रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि मसला यहां ये नहीं है कि वजीर आजम अच्छा शख्स है या बुरा शख्स है, मसला ये है कि क्या वजीर आजम को अक्रॉस द बोर्ड वजीर आजम समझा जा रहा है या नहीं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान थे, उनको सिलेक्टेड कहा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, वहां वजीर आजम को आप लोग नहीं मानते थे। आज वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब है, आज पीटीआई कहती है कि ये वजीर आजम नहीं है, फॉर्म 47 के वजीर आजम है। तो जब वजीर आजम को अपोजिशन वजीर आजम नहीं मान रही, तो फिर उसके वजीर आजम के अपॉइंटेड शख्स को कैसे मानेगी? इस डायलामा को कहीं तो सॉल्व करना है ना मुर्तजा वहाब साहब। इसका भी मैं आपको जवाब देता हूं जी। यूसुफ रजा गिलानी साहब तो कंसेंसस के साथ वजीर आजम बने थे, और 18वीं आईनी तरमीम जो है वो कंसेंसस के साथ हुई थी, दुरुस्त? उसके ऊपर 355 आवर्स की डिबेट हुई थी। एक मिनट, अब मेरी बात तो सुन लेना जरा आप जी। कंसेंसस के साथ डॉक्यूमेंट पास हुआ था, वो अग्रीड। उस कंसेंसस डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ था कि जजेस की तैनाती का 2 स्टेज प्रोसेस होगा। एक प्रोसेस होगा जो कि जुडिशियल कमीशन होगा, और दूसरा प्रोसेस होगा पार्लिमानी कमेटी का। था उसके अंदर 18वीं तरमीम में। यस। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से एक फैसला आया आप मुझसे सवाल कर रहे हैं, आपको भी मालूम है। आप यू आर अ वेल इन्फॉर्म्ड जर्नलिस्ट, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि उस 18वीं तरमीम का जो पार्लियामेंट्री कमेटी का प्रोसेस था, उसको खत्म करने के लिए एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, हाँ, और वो खत्म कर दिया गया। ठीक। तो वहां तो कोई इशू नहीं था कि गिलानी साहब को कोई माने ना माने, वो तो पार्लियामान का कंसेंसस डॉक्यूमेंट था। देखिए, ये जो पॉलिटिसाइजेशन ऑफ जुडिशरी हुई है, इसका नुकसान हो रहा है। और मैं बड़ा एहतराम करता हूं सलमान अकरम राजा साहब का, आप उनकी टोन देखते हैं कि जो चीज उनके हक में होगा वो दुरुस्त है, जो उनके खिलाफ है वो दुरुस्त नहीं है। चलिए, अच्छा, मेरा सवाल मुर्तजा वहाब साहब ये है कि अब कंसेंसस तो बिल्ड करना है, नंबर आपके पास उसके बगैर नहीं है। चलिए, आप समझते हैं वो ठीक है, वो समझते हैं वो गलत है, दैट इज अ होल डिफरेंट स्टोरी नाउ। लेकिन आप लोगों ने कंसेंसस बिल्ड करना है। जेयूआई कह रही है हम नहीं मानेंगे बेंच को, हमें बेंच चाहिए, हम अदालत को नहीं मानेंगे। लेट मी करेक्ट दिस, हम बेंच को मानते हैं, हम अदालत को नहीं मानेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत की जरूरत नहीं है, सिर्फ 150-200 केसेस के लिए आप अलग अदालत बनाएंगे, ये बड़ी गलत बात है। कैसे बनाएंगे आप? उन्हें नंबर चाहिए ना आपको। चले अनीका, कम से कम आप इस बात का क्रेडिट तो देना कि जेयूआई इस बात से इत्तफाक कर रही है कि जो मामला है ये गौर तलब भी है और हल तलब भी है, और ये हल पार्लियामान को निकालना है। ये हमारी अचीवमेंट है कि हमने कायल किया उनको। देखिए, ये पॉलिटिक्स के अंदर आप रिजिड नहीं हो सकते, आप फिक्सेटेड नहीं हो सकते कि जी हम 31 अक्टूबर के बाद बैठेंगे, हम 30 अक्टूबर के बाद बैठेंगे। आप आज पीटीआई से गारंटी ले लें चले कि अगर 1 नवंबर को अमेंडमेंट आएगी, ये सपोर्ट करेंगे उसको, ये फिर कोई और बहाना निकाल लेंगे। देखिए, मसाइल को अगर हमें हल करना है तो मैं समझता हूं हमें संजीदगी से अफराद से बाहर निकल के इज्तिमाई सोच के ऊपर आना होगा। ये मसला मुर्तजा वहाब साहब कब हल होगा? क्या 25 से पहले होगा या 25 के बाद होगा? देखिए, मेरे पास, मैं पेशेंट को ही नहीं कर सकता। मेरे पास जो अभी तक की इत्तलात हैं वो ये है कि पार्लियामानी कमेटी इस हवाले से गुफ्तगू कर रही है। कल की जो पार्लियामानी कमेटी का इजलास था वो बहुत अच्छा और मुस्बित था, और इवन पीटीआई बहुत पॉजिटिव थी कल। लेकिन आज पता नहीं उनको क्या हुआ कि आज जब वो मीटिंग के बाद आए तो उनका एक डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट था। बाहर क्या है, जेयूआई के साथ हमारी इंगेजमेंट चल रही है, नून लीग के साथ हमारी इंगेजमेंट चल रही है, हम उनके साथ बैठ रहे हैं, और हम पुरुमीद नजर आते हैं कि जो जीरक सियासी जमातें हैं जो पार्लियामान की बालादस्ती में बिलीव करती हैं, वो कोई ना कोई वाया मीडिया निकाल के इस टाइम पर पीपल्स पार्टी एक ब्रिज के तौर पर किरदार अदा कर रही है। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल जो कि आपके कंधों पर इस टाइम पर जिम्मेदारी है। आपकी मुलाकात आगे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क्या फर्दर इस हवाले से जो ऑर्डर्स हैं वो क्या हैं? इसके अलावा जेयूआई से कहां तक मामलात ब्रेक थ्रू की तरफ जा रहे हैं या जा सकते हैं या वो नहीं जा सकते, और हुकूमत कहां तक फ्लेक्सिबिलिटी दिखाने को तैयार है? मुझे ये बता दीजिएगा।
देखिए, अभी तो पीपल्स पार्टी और जेयूआई एक दूसरे के साथ इंगेज कर रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है कि हम किसी न किसी अच्छे सस्टेनेबल वायबल ट्रांसपेरेंट सोल्यूशन के ऊपर आ जाएंगे जो कि इस मसले को एड्रेस करेगा। और उसके बाद वंस वी आर क्लियर तो हम वफाकी हुकूमत से भी बात करेंगे, उनको एंगेज करेंगे और उनको इस हवाले से कायल करेंगे। लेकिन मैं सिर्फ एक, अगर आप मुझे सिर्फ इजाजत दें ये चीज एक्सप्लेन करने की कि बार बार जो तासुर दिया जा रहा है कि सियासतदान बुरे हैं, सियासतदान बुरे हैं, मैं माजरत के साथ बहुत एहतराम के साथ ये चीज कन्वे करना चाहता हूं कि पाकिस्तान एक सियासतदान ने बनाया था। 73 का आइन पाकिस्तान के सियासतदानों ने बनाया था। 18वीं आईनी तरमीम इन सियासतदानों ने बनाई थी। इन जजेस को जो गिरफ्तार हो गए थे उनकी रिहाई पाकिस्तान के वजीर आजम ने, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड वजीर आजम ने उसका ऑर्डर दिया था। तो खुदारा ये बार बार जो एनिमाइज करके चीजों को पेश किया जाता है वो गलत है। जजेस सारे काबिल एहतराम है। ये जो जजेस को बार बार पॉलिटिक्स के अंदर धकेला जा रहा है पीटीआई की जानिब से, मैं इसकी मजम्मत की तरफ से भी तो धकेला जा रहा है मुर्तजा आप साहब। किसको धकेला बताइए? क्या अभी आने वाले चीफ जस्टिस के ऊपर हुकूमत की कोएलिशन की तरफ से सवालात नहीं उठाए गए? क्या ये नहीं कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसके जजेस इस टाइम पर सियासी फरीक बन रहे हैं? मैं जिम्मेदारी से आपको कहता हूं अनीका कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बार नहीं कई बार ये कहा है कि ना सिर्फ काजी फैज ईसा साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, याया अफरीदी साहब, अथर मिनल्ला साहब, मंदू खेल साहब, मियां खेल साहब, जितने भी जजेस हैं ये सब के सब काबिल एहतराम है। इनकी रिस्पेक्ट हमारे ऊपर वाजिब है एंड वी हैव नो हार्ड फीलिंग। बल्कि हम तो कहते हैं सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं है ना मुर्तजा आप साहब, सॉरी, कोएलिशन के अंदर सिर्फ आप नहीं है, कोएलिशन में पीएमएल। अगर मेरा अपना ख्याल है, अगर आप वजीर आजम से भी पूछेंगे कि वो जजेस का एहतराम करते हैं तो वो एहतराम करते हैं। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को रिस्पेक्टेबल तरीके से कन्वे किया जा सकता है, लेकिन मैं समझता हूं कि जिस तरह वजीर आजम के लिए मैं कह रहा हूं कि उसका एहतराम वाजिब है, सदर का एहतराम वाजिब है, उसी तरीके से तमाम जज साहिबान का एहतराम वाजिब है हर पाकिस्तानी के ऊपर। बस मुझे ये बता दीजिएगा आखिर में जाते जाते, मुझे पता है आप कहेंगे मैं पेशन गोई नहीं करता, लेकिन कुछ अंदाजा तो होगा, आप इस सारे प्रोसेस का एक खलीदी हिस्सा है। 25 से पहले या 25 के बाद? 25 से पहले हो, 25 के बाद हो, चीज वो होनी चाहिए जो अच्छी हो और मुल्क के बेहतरीन मफाद में। और इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी स्टैंड्स कमिटेड कि वो सोल्यूशन लेके आएंगे। ये अच्छी चीज 25 से पहले होगी या 25 के बाद होगी? मैं कह रहा हूँ पहले हो बाद हो, चीज होनी चाहिए। वो तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसके ऊपर तो ओवरऑल कंसेंसस होगा ना, जो चीज हो अच्छी हो। 25 से पहले 25 के बाद। अगर अनीका मैं अच्छा कह रहा हूं तो फिर पीटीआई वालों को बोले कि वो इस अच्छे अमल का साथ बने, उसका साथ दे, इमरान खान साहब की जात का ना सोचे, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम का सोचें। वेरी इंटरेस्टिंग। लेकिन आप ये नहीं बताएंगे कि 25 से पहले या 25 के बाद? मैं नॉस्ट्रेडामस नहीं हूं, मेरा नाम मुर्तजा है। पता आपको है लेकिन आप बताएंगे नहीं। अच्छा, ये एक और सवाल, फिर मैंने ब्रेक की तरफ जाना है। वो नवीद खान साहब फरमा रहे हैं कि हम मांगे तांगे के नंबर से वोट नहीं कंप्लीट करना चाहते। अभी तक मांगे तांगे, क्योंकि पीटीआई कह रही है कि हमारे लोगों के ऊपर बड़ा हमें जदोकोब किया जा रहा है मेंबरान को हमारे वोट लेने के लिए, तो ये वाले काम को आप किस तरह से देखते हैं? बिकॉज दे आर ब्लेमिंग कि हुकूमत वोट लेने के चक्कर में, मांगे तांगे के वोट लेने के चक्कर में जदोकोब कर रही है पीटीआई के मेंबरान को। अनीका, मेरी बात का शायद कोई पीटीआई का दोस्त बुरा माने। 2018 में जिनकी अपनी हुकूमत मांगे तांगे पे बनी थी ना, वो लोग जो कि माजी में पीपल्स पार्टी का हिस्सा थे, नून लीग का हिस्सा थे या आजाद मुंतखब होके आए थे, उनको इन्होंने अपने साथ इकट्ठा किया। जहांगीर तरीन साहब की खिदमत हम सबको पता है। तो मैं समझता हूँ उन लोगों को इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। बहैसियत सियासी जमात पीपल्स पार्टी ये समझती है कि जो चीज हो वो ट्रांसपेरेंटली हो, वो खुल के लोगों के सामने हो, आईनो कानून के मुताबिक हो, और इसीलिए पीपल्स पार्टी हद्दुल इम्कान कोशिश यही कर रही है कि हम सबके साथ इंगेज करें, कायल करें उनको कि पीपल्स पार्टी का कॉन्सेप्ट ये। हमने अपना ड्राफ्ट लोगों के साथ शेयर कर लिया कि चीजें बिल्कुल क्लियर है कि हम क्या सोच रहे हैं। तो इंशाअल्लाह हम ये समझते हैं कि ट्रांसपेरेंट तरीके से लोगों को कायल करने में हम कामयाब हो पाएंगे और फिर लोग आके इंशाअल्लाह खुलकर वोट देंगे। ये ओपन वोट है, कोई चीजें ये छुप के हो नहीं सकती हैं। लेकिन 25 से पहले 25 के बाद का नहीं पता। आप जितना घुमा फिरा के पूछ रहे, डोंट वरी, इस चीज का जवाब मेरे पास नहीं है। चलिए, थैंक यू वेरी मच मुर्तजा साहब। इसी के साथ में ब्रेक के बाद कामरान मुर्तजा साहब की तरफ जाएंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। कामरान मुर्तजा साहब JUI के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। सेन साहब, एक तो JUI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस टाइम पे ऑपोजिशन में, आप और हुकूमत की साइड से, कोएलिशन की साइड से ये पीपल्स पार्टी फोर फ्रंट पे है। आज आपका जो मुसव्वदा है उसके नुकात 24 हैं और हुकूमत वाले मुसव्वदे के नुकात जो थे वो 56 थे। मुसव्वदा किसका जीतेगा ये बता दीजिएगा। बिकॉज आई रिमेंबर मैंने अपने एक प्रोग्राम में आपसे सवाल किया था कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत होनी चाहिए। उस टाइम पे आपने कहा था कि असूली तौर पर होनी चाहिए लेकिन जल्दबाजी में नहीं। आज आप फरमा रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होना चाहिए, अदालत कबूल नहीं है, ये क्यों? हमने उसको दुरुस्त कर दिया है। अव्वल तो ये बात भी जो है ना वो कोर्ट के अंदर तक दुरुस्त हो सकती है। देखिए, आप रोज वाइजर होते हैं, आप लोगों की नब्ज देखते हैं, लोगों की व्यूज देखते हैं और उससे जो है ना वो सीखते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट जो है वो 150 केसों के लिए जब हमने सारा डाटा लिया तो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट 150 केसों के लिए बिलियंस का जो है वो खर्चा और उसके ऊपर जो है ना, तो ये हम तो वैसे ही जो है ना 1-1 बिलियन के लिए धक्के खाते फिरते हो, तो उसके लिए जो है मुनासिब नहीं है, बात नहीं बनती। तो इसको हमने फिर रीअसेस किया, रीकेज किया इसको और उसके बाद इस नतीजे पे पहुंचे कि ये मामला फिर बड़ी आसानी से इवन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बगैर भी हो सकता है। और अगर लानी है, अगर आपने इसको जो है ना तहफ़्फ़ुज़ देना ही है तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बना दीजिए, बड़ी आसानी से जो है ये बात इसको कवर मिलता है। बात आपकी बड़ी इंटरेस्टिंग है कामरान साहब कि सिर्फ 150-200 केसेस के लिए एक नई अदालत का कयाम जरा यूजलेस सी चीज लगती है, लेकिन हमें यह भी मालूम है कि मुल्क के अंदर एक केस भी कभी कभी बाकी सारे केसेस के ऊपर भारी आ जाता है और वो एक केस ही जो है वो सारा टाइम ले जाता है और बाकी केसेस पीछे रह जाते हैं। तो ये तो 150-200 केसेस की बात है, वो केस मैनेजमेंट की बात है। आप किसी फालतू केस में जो है ना वो अगर किसी बहुत बड़े नाम के साथ आप उसको अटैच कर लीजिए और उसका केस है तो वो आप उसको 6 दिन सुनते रहें और गैर जरूरी तौर पे सुनते रहें, उसमें लोग किताबें पढ़ पढ़ के सुनाते रहें, उसमें लोग अखबारें पढ़ पढ़ के सुनाते रहें, तो फिर जो है ना इस तरह से टाइम तो लगेगा। और अगर उसको मैनेज कर लिया जाए जिस तरह बाकी केस मैनेजमेंट करती है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स करती है, तो फिर जो है ना वो फिर घंटों की बात होती है, फिर इतने लंबे चौड़े जो ना दिनों और हफ्तों और महीनों की बात नहीं। लेकिन बाय वर्च्यू ऑफ पाकिस्तानी पॉलिटिक्स कामरान साहब, आपको पता है कि सियासी मामला हर जमात ही ले जाती है अदालत के अंदर और अदालत का वक्त भी जाया होता है। तो बेहतर नहीं है कि एक सेपरेट अदालत बना दी जाए और बेंच को जो है उसके चीफ जस्टिस के रखने के तरीकाकार को बेहतर कर लिया जाए और सियासी मामला को साइड पे कर दिया जाए? क्या मुल्क में जो है 2 चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे? क्या मुल्क में क्या सूबों में 2 चीफ जस्टिस ऑफ कोर्ट्स होंगे? इस तरह से आप कहेंगे। बलूचिस्तान की मैं बात कर लेता हूँ, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान 2 होंगे, चीफ जस्टिस पंजाब 2, लाहौर हाई कोर्ट 2 होंगे। एक लाहौर हाई कोर्ट का अलग होगा, एक कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का अलग होगा। तो वो जब हमने इन चीजों को एग्जामिन किया, उसके ऊपर जो है सेकंड थॉट दिया, तो हमको लगा कि जो है ये कुछ चीजें जो है ना वो एक्सेस में जा रही है। इन चीजों को जो है वो बेहतर किया जा सकता है इसी निजाम के अंदर। और इवन अगर चीफ जस्टिस जो है ना, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट्स अगर इसी मामला को बगैर किसी अमेंडमेंट्स के दुरुस्त करना चाहें तो भी मुमकिन है, और ना करना चाहें तो आप जितनी मर्जी इसके ऊपर एक अदालत बनाइए, फिर वो काम नहीं करेगी, फिर उसके ऊपर एक और अदालत बना दीजिए, फिर वो काम नहीं करेगी, फिर तीसरी बड़ी इसके ऊपर एक अदालत बना दीजिए। काम ना करना हो तो काम नहीं होगा। ये बात इंटरेस्टिंग पॉइंट है। लेकिन ये बताइएगा कामरान साहब, बड़े अरसे तक हम लोगों को ये स्टेलमेट वाली सिचुएशन लगी, अब आपको ब्रेक थ्रू होता हुआ लग रहा है? क्योंकि 25 तारीख बड़ी इंपॉर्टेंट है, उससे पहले उसके बाद कब हमें ये मामला हल होता हुआ नजर आ रहा है? देखिए, मुझे तो इसमें कोई मैजिक नहीं नजर आता कि इसमें कोई मैजिक डेट है 25 तारीख। ये कोई कहीं पे लिखा हुआ है कि खाम का हर सूरत में आपने 25 के लिए करना है। इसको डिबेट होने दीजिए। अब सारी चीजें जो है ना वो लोगों के सामने आ गई हैं। अब लोगों को इसको जो है ना वो इंटेलेक्चुअल इनपुट आने दीजिए इस पे, और फिर देखिए कि क्या चीज दुरुस्त है, क्या चीज गलत है। मुमकिन है सबसे ज्यादा हम गलत साबित हों, मुमकिन है कोई और सबसे ज्यादा गलत साबित हो, और वो गलती जो है ना वो अल्टीमेटली जो है ना वो ठीक हो जाए। तो ये सामने जब चीजें आती है तो उसके अच्छे नताइज निकलते हैं। राइट। कामरान मुर्तजा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इसी के साथ प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर जाते हैं। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज नासिर।